उबलते हुए तेल में सादा कागज पर उभरते हुए नक्श। इस पर क्या तहरीर है इसे पढ़ा नहीं जा सकता। इस पर क्या लिखा है मैं आपको नहीं बताऊंगा, ये आप उसी वक्त देखिएगा जब पीर साहब के सामने हम इस कागज को गर्म तेल की कड़ाही में डालेंगे। टीम सरेआम ने जाली आमिल का करतब उसी के सामने दोहराया तो ढोंगी बाबा शशदर रह गया। जंतर मंतर अंतर छू। वकील कहते हैं आप जाली पी रहे हैं, लिखा हुआ उसमें। ये कहानी है ओकाड़ा के इलाके फैसल टाउन के जाली आमिल बाबा गणेशा की, जिसकी जाली करामत की शोहरत दूर दूर तक फैली हुई थी। लोग कहते थे कि बाबा जी के पास कोई ऐसा इस्म आज़म है जो बड़े से बड़े काले जादू को भी बेअसर कर देता है। मशहूर था कि फैसल टाउन के सामिल पर किसी बुजुर्ग की ऐसी बशारत है कि वो किसी पर भी किए जाने वाले बड़े से बड़े तावीज़ों को अपने इल्म की ताकत से जाहिर कर देता है। साइल जब अपने मसाइब और अपनी परेशानियां लेकर इस आमिल के पास जाते तो ये एक सादा कागज को गर्म खौलते हुए तेल में डालता, अपने पांव की एड़ी से गर्म तेल में इस कागज को मसलता और कुछ ही देर में इस कागज पर कुछ नकूश उभरना शुरू हो जाते। आमिल के बकौल ये नकूश दरअसल वो तावीज होते जो किसी दुश्मन या बदखा ने आने वाले पर किए होते। ये अमर वाकई हैरान कुन था। सफेद कोरा कागज साइल के सामने उबलते हुए तेल की कड़ाही में डाला जाता था और फिर उस पर आहिस्ता आहिस्ता आड़े तिरछे नकूश इस तरह से उभरते थे जैसे किसी ने खुद इन्हें अपने हाथों से तहरीर किया हो। जिंदगी की परेशानियों में घिरा साइल इस आमिल की करामत पर ईमान ले आता कि कैसे चश्मे ज़दन में इसने मुझ पर किए जाने वाले तावीज़ों को जाहिर कर दिया है। अब यही मुझे इन तावीज़ों के असराते बद से निजात भी दिलाएगा। और फिर इसके बाद आमिल को तावीज धागे और दम दुरूद के नाम पर नजरानों की अदायगी का सिलसिला शुरू होता। परेशान साइल मजीद परेशान हाल हो जाता, गरीब गरीब तर होता चला जाता, मरीज मौत की दहलीज पर पहुंच जाता, शादी से नौबत तलाक तक आ जाती, मोहब्बत नफरत में बदल जाती, इसलिए कि ऐसे आमिलों और झूठे पीरों का धंधा चलता ही उस वक्त है जब तक वो सबको एक दूसरे से बदजन न करें, जब तक वो ये ना बताएं कि तुम्हारी जिंदगी में हर चीज पर नहुसत का साया है, तुम्हारे सब अजीज सब रिश्तेदार तुमसे नफरत करते हैं और तुम पर सब ने काला जादू करवा रखा है। खुद सोचिए, अगर ऐसे किसी आमिल या पीर फकीर के पास जाने वाली औरत को यह बताया जाए कि तुम्हारा शौहर बहुत नेक सीरत है, वो किसी औरत की जानिब आंख उठाकर भी नहीं देखता, तुमसे बेपनाह मोहब्बत करता है, तो क्या वो औरत उस आमिल या पीर की बातों पर यकीन करेगी? लेकिन अगर उसी औरत से ये कहा जाए कि तुम्हारे शौहर का किसी दूसरी औरत से चक्कर है और वो औरत तुम पर काला जादू और तावीज करवाती है, तो हमारे मुआशरे की बेशतर औरतें अपने रिवायती शक्की मिजाज के मुताबिक झट से उस आमिल और पीर को सच्चा मान लेंगी कि देखा, मुझे तो पहले ही शक था। अगर कोई बाबा अपने पास अपने मसाइल लेकर आने वाली औरत से ये कहे कि तुम्हारी सास असल में तुमसे बहुत मोहब्बत करती है, गुस्से की थोड़ी तेज है, लेकिन मेरा हिसाब ये बताता है कि उसने कभी तुम्हारा बुरा नहीं चाहा, तो 90% खवातीन दिल ही दिल में ये सोचेंगी कि बाबे को कख नहीं पता। लेकिन अगर अपने पास रोती धोती आने वाली किसी औरत को कोई आमिल ये कह दे कि तुम्हारी सास तुम्हारी जानी दुश्मन है, वो तुम्हारे शौहर की दूसरी शादी करवाना चाहती है, उसे धो धोकर तावीज पिलाती है कि तुम उसके दिल से उतर जाओ, तो खुद ही बताइए कितनी औरतें ऐसे आमिल पर यकीन कर लेंगी और उसे सच्चा मानते हुए उन तावीजों की काट के लिए कहेंगी। ओकाड़ा के इस आमिल का धंधा भी यही नफरतें और खदशात बेचकर चलता था। इन खदशात और नफरतों को साबित करने के लिए इसके पास एक नाम निहात करामत भी थी, और वो ये कि सफेद कागज पर देखते ही देखते वो तावीज जाहिर हो जाते थे जो इसके बकौल दुश्मनों ने किए होते थे।
ٹیم سریام کو جب اس عامل کے بارے میں خبر ملی تو ہمیں اس کی مبینہ کرامت کے بارے میں جاننے میں دلچسپی ہوئی۔ اس نام نہاد کرامت کے پیچھے موجود کرتب کا سراغ لگا کر ہم اس عامل کی حقیقت کو بے نقاب کر سکتے تھے۔ سو ہم نے اس پر تحقیق کا آغاز کیا کہ ایک سادہ کاغذ کو گرم تیل میں ڈالنے سے اس پر نقوش کیسے ابھر سکتے ہیں۔ ARY نیوز بورے والا کے سینئر نمائندے عرفان شاہ نے ہم میں سے سب سے پہلے اس بات کا کھوج لگایا اور ہم تھوڑی سی پریکٹس کے بعد اس عامل کی طرح سفید کورے کاغذ پر کوئی بھی تحریر ابھارنے میں ماہر ہو گئے۔ یہاں تک کہ جب ہم اس عامل کے سامنے گئے اور ہم نے بھی اسی کی طرح ایک کورا کاغذ گرم تیل کی کڑاہی میں ڈالا تو کچھ ہی دیر میں اس پر یہ تحریر نمودار ہوئی۔ جنتر منتر انتر چھو موکل کہتے ہیں آپ جعلی پی رہے ہیں، لکھا ہوا اس میں۔ یہ کیا لکھا ہے؟ ہندی بھی پڑھ لیتے ہیں؟ آپ نے کہا میں ہندی پڑھ لیتا ہوں۔ پڑھو نا، ہندی پڑھ کے دکھائے نا کہ کیا مطلب ہے اس تویز کا۔ یہ ہندی میں لکھا ہے کہ آپ بہت بڑے فراڈی ہیں۔ ہم نے ایسا کیسے کیا؟ وہ کیا چیز تھی جس سے کاغذ پر لکھی جانے والی تحریر تبھی نمایاں ہوتی تھی جب اسے گرم تیل میں ڈالا جائے؟ یہ شاید آپ میں سے کچھ لوگ تو جانتے ہوں، اور جو نہیں جانتے ہم انہیں اس ٹرک کے بارے میں پروگرام کے آخر میں بتائیں گے، جس کے ذریعے اوکاڑا کا یہ عامل سادہ لوح لوگوں کو بے وقوف بنا کر اپنے علم اور اپنے عمل کی دھاک بٹھا رہا تھا۔ ہم نے بالکل ایسے ہی برسوں پہلے کراچی میں انڈے والے بابا کو بے نقاب کیا تھا۔ کراچی کے علاقے لانڈھی کا یہ جعلی پیر اپنے پاس آنے والے سائل سے اس کے مسائل سنتا اور پھر اگلے روز اسے اپنے ساتھ ایک انڈا لانے کا کہتا۔ سائل کی جانب سے لائے گئے انڈے کو وہ اس کے سامنے توڑتا اور انڈے میں سے لوہے کی سوئیاں اور خون برآمد ہوتا۔ دیکھنے والا یہ سب کچھ دیکھ کر بھونچکا رہ جاتا۔ اسے بتایا جاتا کہ اس انڈے میں سے میں نے اپنے عمل کے ذریعے وہ سوئیاں برآمد کی ہیں جو تمہارے دشمن نے تمہارا پتلا بنا کر اس میں لگائی تھی، اور یہ خون الو کا وہ خون ہے جس سے تمہارے خلاف تعویذ لکھے گئے تھے۔ اوکاڑا کے اس عامل کی طرح لانڈھی کے اس بابا کا شہرہ بھی دور دور تک تھا۔ اسے پکڑنے کے لیے ہمیں مکمل تیاری کے ساتھ جانا تھا، سو ہم اس طرح سے اس بابا کے سامنے گئے کہ ہم نے بھی اپنے ساتھ لے جایا گیا ایک انڈا بابا کے سامنے توڑا تو اس انڈے سے بھی سوئیاں اور خون برآمد ہوا۔ بس میں بھی ایک بابا بن گیا۔ جنتر منتر انتر چھو موکل کہتے ہیں آپ جعلی پی رہے ہیں، لکھا ہوا اس میں۔ یہ کیا لکھا ہے؟ ہندی بھی پڑھ لیتے ہیں؟ آپ نے کہا میں ہندی پڑھ لیتا ہوں۔ پڑھو نا، ہندی پڑھ کے دکھائے نا کہ کیا مطلب ہے اس تویز کا۔ یہ ہندی میں لکھا ہے کہ آپ بہت بڑے فراڈی ہیں۔ انڈے والے بابا اپنے اس کرتب کے یوں سریعام پکڑے جانے پر اتنے شرمسار ہوئے کہ انہوں نے یہ کام چھوڑ کر اپنے بچوں کو رزق حلال کما کر دینے کے لیے فروٹ چاٹ کی ایک ریڑھی لگانا شروع کر دی۔ اب سوال یہ ہے کہ انڈے والے بابا ایسا کیا کرتے تھے کہ انڈا توڑنے پر انڈے میں سے لوہے کی سوئیاں اور خون برآمد ہوتا تھا؟ تو اصل میں اوکاڑا کے بابا گڑے شاہ کی طرح انڈے والے بابا کا بھی ٹرک ہمارے ہاتھ آ گیا تھا، اور وہ ٹرک یہ تھا کہ اگر انڈے کو رات بھر سرکے میں بھگو کر رکھا جائے تو انڈے کی سخت جلد نرم پڑ جاتی ہے اور انڈا ایک جیلی کی شکل اختیار کر لیتا ہے، جس میں آپ لوہے کی سوئی تو کیا لوہے کا کیل بھی داخل کریں تو بآسانی ہو جائے۔ سرکے سے باہر رہنے پر کچھ ہی دیر میں انڈا واپس اپنی ساخت میں آ جاتا ہے، یعنی اس کی جلد پہلے جیسی سخت ہو جاتی ہے اور اس میں داخل کی ہوئی سوئیاں اس کے اندر ہی رہ جاتی ہیں۔ انڈے میں خون شامل کرنے کا گر یہ تھا کہ سرکے میں بھیگنے کے بعد جب انڈے کی سطح نرم ہو، ایک انجیکشن کے ذریعے مرغی کا خون یا رنگ ملا پانی انڈے میں داخل کر دیا جائے، جو کچھ دیر بعد انڈے کی جلد سخت ہونے پر انڈے کے اندر ہی رہ جائے گا اور انڈا توڑنے پر یہ خون سوئیوں کے ساتھ برآمد ہوگا۔
बाबा जी एक चालाकी ये करते थे कि अंडा मंगवाते भी साइल ही से थे और इसे बड़ी होशियारी से अपने सामने पड़े छोटे से तख्त के नीचे मौजूद पहले से तैयार शुदा अंडे से तब्दील कर देते थे। देखने वाले को यही लगता कि बाबा जी ने उनका लाया हुआ अंडा तोड़ा है जिसमें से काले जादू वाली सुइयां और खून बरामद हुआ है, और इसे देखकर वो इतने खौफजदा हो जाते कि बाबा जी की हर बात मानने पर तैयार हो जाते। दूसरों को खौफजदा करने वाले जाली बाबा के पैरों के नीचे से जमीन उस वक्त निकली जब हमने उसी का करतब उसके सामने अंडे के साथ प्लेट पर दे मारा। चलो जी मैं मंत्र पढ़ने लगा हूँ, मुझ पे मौके लाएंगे तो लोग परेशान हो जाएंगे, किसी हो जाएगा। और ये मेरे हाथ में अगर किसी को देखना है तो दोबारा देखो। हाँ ये 3 सुइयां और निकली इसमें से। ओकाड़ा के बाबा गणेश शाह के पास भी ऐसा ही एक मकर और फरेब था जिसके जरिए वो कोरे कागज पर कोई भी तहरीर उभार लेता था। लेकिन सवाल ये था कि आया वो कोई खास किस्म का कागज इस्तेमाल करता था जिसे गर्म तेल में डालने पर उस कागज की तहरीर या नुकूश वाजे होते थे, या फिर तेल में ऐसी कोई चीज शामिल थी जो कागज पर नुकूश बना देती थी। चक्कर क्या था जिससे ये लोगों को चक्कर दे रहा था? जब थोड़ी सी तहकीक के बाद हम इसके फरेबी करतब की हकीकत को पा गए, तब हमने इस जाली आमिल को बेनकाब करने के काम का आगाज किया। हमें सबसे पहले अपने नुमाइंदों को साइल बनाकर इसके पास भिजवाना था ताकि वो इसके तरीक़े वारदात को रिकॉर्ड कर सकें। तभी तो हम इसके सामने इसे झुटला सकते थे। सीधा जाते तो वो कभी मानता ही ना कि वो कड़ाही में तेल डालकर कागज पर कोई नक्श उभारने का काम करता है। सो हमने अपने मकामी नुमाइंदों को झूठ मूठ के मसाइल बताकर इस झूठ मूठ के बाबे के पास भेजा। बाबा गणेश शाह ने वही किया जो वो अपने पास आने वाले हर शख्स के साथ करता था। बाबे को गया कि वो आना 7 बकरे दिवाए 7 आदमियां करवाए 2 इसने दिते थी 6 महीने ठीक रही थे फिर होना कढ़ाई बिटा ली खाली कागज है साफ है ना को मसले सुनने के बाद उसने एक कोरा कागज लिया, अपने नीम पुख्ता डेरानुमा मकान के सहन में चूल्हा जलाया और उस पर एक कड़ाही में तेल गर्म करने लगा। कुछ देर बाद उसने वो कोरा कागज गर्म तेल में डाल दिया। तेल जब गर्म हो गया तो इस बाबे ने अपने पाँव की एड़ी से कागज को तेल में घुमाना शुरू कर दिया और फिर देखते ही देखते कोरे कागज पर कुछ आड़े तिरछे नक्श उभरने लगे। पापा जी काले देने या नूरी देना? काले अब हमारे पास बाबा गणेश शाह की हेरा फेरी रिकॉर्डिंग की शक्ल में मौजूद थी। अब अगर हम इसके सामने जाते और यही काम इसके सामने करके दिखाते तो और भी लुत्फ आता। इस मकसद के लिए हमने सादा कागज पर नजर ना आने वाली तहरीर गर्म तेल में डालकर वाज़ेह करने की इस शोबदाबाजी की अच्छी खासी मशक की। बाबा गणेश शाह के पास जाने से पहले भी ओकाड़ा शहर से बाहर हाईवे पर मौजूद एक रेस्टोरेंट पर हतमी मशक की गई और इसे कैमरों पर रिकॉर्ड भी किया गया ताकि बाद में देखने वालों को अंदाजा हो सके कि असल में ये कारस्तानी होती कैसे है। हाईवे के इस रेस्टोरेंट पर कैमरे के सामने की जाने वाली मशक में हम आपको सिर्फ कागज को उबलते हुए तेल में डालने और उसके बाद उस कागज में उस तहरीर के उभरने के मनाजिर दिखाते हैं जो हमने कुछ ही देर पहले कागज पर लिखी थी। लेकिन इस तरह और इस चीज से कि कागज पर कुछ भी लिखा हुआ नजर नहीं आता था तावक्त ये कि उसे खोलते हुए तेल में ना डाल दिया जाए। हमने इस पर किस मवाद से और किस तरह से लिखा ये आपको बाबा गणेश शाह को पकड़ने के बाद बताएंगे।
जनाब अंतर मंतर जंतर छू ये कागज है और इस कागज पे आप देख सकते हैं कि बज़ाहिर बादियों नजर में कुछ नजर नहीं आ रहा है कि इस पर कुछ लिखा हुआ है, लेकिन हमने इस पर एक तहरीर लिख रखी है। और अब वही ट्रिक जो पीर साहब करते हैं, यानी उस कागज को जिस पर उन्होंने पहले से कुछ ना कुछ लिख रखा होता है आड़ा तिरछा, उस कागज को गर्म तेल में डालते हैं और जो मरीज या साइल उनके सामने आता है वो देखता है कि उसके खिलाफ किसी ने जो तावीज़ किए थे वो बरामद हो गए। सो हम आपको सिर्फ तजर्बे के तौर पर दिखाते हैं कि जो हमने तहरीर इस पर लिखी थी उसे जब तेल में डालेंगे तो वो नक्श किस तरह से नमूदार होगा। आइए। ये जनाब तहरीर हमने लिखी थी जो कि आम तौर पर आम आंख से नहीं देखी जा सकती थी कागज पर, लेकिन जैसे ही इसे गर्म तेल में डाला गया टीम सरेआम जिंदाबाद की ये तहरीर उभर कर सामने आ गई। अब चलते हैं जाली पीर साहब के पास। मुकम्मल तैयारी और कागज वाले करतब पर मुकम्मल अबूर हासिल करने के बाद हम ओकाड़ा शहर के निवाह में फैसल टाउन चक 54/2 में वाक़े बाबा गड़े शाह के डेरे पर पहुंचे। हमारे नुमाइंदे साइल बनकर उस वक्त भी उसके पास मौजूद थे। किसी भी कार्रवाई से पहले हम अपने नुमाइंदों को मुतल्लिका शख्स के पास इसलिए भिजवाते हैं ताकि वो उसकी मौजूदगी के बारे में हमें हतमी खबर दे सकें। इस शोबदाबाज फ्रॉडी आमिल के खिलाफ कानूनी कार्रवाई के लिए हमें पुलिस की मुआवनत भी हासिल थी। हमारा मंसूबा ये था कि हम बाबा गड़े शाह के सामने जाकर ऐसा जाहिर करेंगे जैसे हम इसकी करामत का सुनकर इसका इंटरव्यू रिकॉर्ड करने आए हैं और इससे कहेंगे कि ये हम में से किसी का भी हिसाब लगाकर कोरा कागज गर्म तेल में डालकर दिखाए कि क्या उस पर कोई तहरीर उभरती है या नहीं। हमारा ख्याल था कि शायद ये आमिल बातों में आकर हमारे सामने अपना करतब और शोबदेबाजी करके दिखा देगा, जिससे इसे झुटलाना और शर्म दिलाना और भी आसान हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम। तो जी क्या हाल है आपका? जी ठीक। क्या नाम है आपका? अली कतार शाह। अली कतार शाह। अच्छा, ये हम कराची से हमने सुना है आपके बारे में कि ये आपके पास कोई ऐसा अमल है कि जिससे ये तावीज़ ज़ाहिर हो जाते हैं। जी हाँ जी, प्लीज़ ज़रा हमें बताएंगे या कुछ करके दिखाएंगे कि कैसे होता है ये अमल है पढ़ाई से। अच्छा जी जी। और इसमें क्या होता है कि जो बंदा आपके पास साइल आया है उस पर जो तावीज़ अगर किसी ने किए हैं वो ज़ाहिर होते हैं? जी जी इंशाअल्लाह। अच्छा, तो कोई कर सकते हैं कुछ ऐसा हमें दिखा सकते हैं कैसे करते हैं अमल? जी अल्लाह पाक मेहरबानी। अगर आप मेहरबानी करें ज़रा दिखा दें हमें तो ज़रा लोग भी देखेंगे कि जंतर मंतर अंतर छू। वकील कहते हैं आप जाली पी रहे हैं, लिखा हुआ उसमें। ये क्या लिखा है? हिंदी भी पढ़ लेते हैं? आपने कहा मैं हिंदी पढ़ लेता हूँ। पढ़ो ना, हिंदी पढ़ के दिखाए ना कि क्या मतलब है इस तवीज़ का। ये हिंदी में लिखा है कि आप बहुत बड़े फ्रॉडी हैं। ये तेल गर्म होगा? जी अच्छा। जिस ते होंदे ना तवीज़ वो निकले होंदे ने। ठीक है। जिस ते नहीं होंदे वो नहीं निकलते। इस पे निकले हैं पहले तावीज़? ये नहीं निकले। अच्छा, इस तेल को जी गर्म भी करेंगे? जी। बीबी क्या मसला क्या है आपको? पसंद की शादी करवानी। हाँ जी, पसंद की शादी। पसंद की शादी। अच्छा, इन्होंने नहीं तवीज़ कोई है साढ़े जो कि तुम थोड़ा इलम देना लंदा असं चाहते हैं कि कराची में थोड़ा जिहा देखिए जी थोड़े अमल दी
بابا گڑے شاہ ہماری توقع سے زیادہ چالاک اور ہوشیار نکلا. اس نے ہمارے کہنے پر معمول کے مطابق صحن میں پڑے چولہے کو جلایا, اس پر ایک کڑاہی میں تیل کو گرم کیا اور ایک ایسا کاغذ جو اس کا نام نہاد جادوئی کاغذ نہیں تھا, اسے گرم تیل میں ڈال کر پیر کی ایڑی سے مسلنے لگا. ہمیں حیرت اس وقت ہوئی جب کافی دیر گزر جانے کے باوجود کاغذ ویسے کا ویسا ہی کورا رہا جیسا گرم تیل میں ڈالنے سے پہلے تھا. بابا گڑے شاہ کو اندازہ ہو گیا تھا کہ دال میں کچھ کالا ہے, اسی لیے اس نے اپنا مخصوص تیار شدہ کاغذ تیل میں نہیں ڈالا تھا. لیکن کوئی بات نہیں, اس کی اس شعبدے بازی کی ویڈیو تو ہمارے پاس موجود تھی. ਸਾਡੀ ਟੀਮ ਦੇ ਵਿੱਚੋਂ ਕਿਸੇ ਚ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਤਵੀਜ਼ ਹੋਏ ਹੋਣ ਤੇ ਹਿਸਾਬ ਕਰਨ ਸਾਡੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹੋਏ ਤਾਂ ਫੇਰ ਹੀ ਹੈ ਨਾ, ਬੱਚੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਤਾਂ ਉਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਨਿਕਲੇ ਹਾਂਜੀ ਉਹ ਤਾਂ ਦੱਸ ਰਹੇ ਨੇ ਕਿ ਸਮਝ ਅਸੀਂ ਉਹੀ ਚਾਹ ਰਹੇ ਨਾ ਕਿ ਕੈਮਰੇ ਤੇ ਵੀ ਆ ਜਾਣ ਨਾ, ਜ਼ਰਾ ਕਿ ਦੁਨੀਆ ਦੇਖੇ ਨਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਿਕਲੇ ਸੀ, ਲੇਕਿਨ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਹੋਣ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਿਕਲਦੇ, ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੇ ਨਾ ਹੋਣ ਨਹੀਂ ਠੀਕ ਹੈ. ਤੇ ਸਾਡੇ ਵਿੱਚੋਂ ਨਹੀਂ ਕੋਈ ਹੋ ਸਕਦਾ ਕਿ ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ ਅਮਲ ਤੇ ਨਾ ਪਤਾ ਲੱਗੇਗਾ. نہیں سر. یہ تویز نکلتے کیسے ہیں اس میں؟ پڑھائی کے ذریعے. ہاں جی, نقش نقش ظاہر ہو جاتا ہے. جی جی سر. اچھا جی تو پڑھتے کیا ہیں, کچھ بتا سکتے ہیں آپ؟ جی درود پاک, علم شریف, کل شریف. ذرا سنا دیں گے ذرا کہ کیسے پڑھتے ہیں. جی پرندہ سبحان اللہ فی امان اللہ والحب اللہ سمت, یا کریمہ کرم کر, یا حریم رحم کر, سخت دل کو نرم کر, بے ایمان کو غرق کر, میری مشکل حل کر, سبحان اللہ. سمجھنا درود پاک آپ نے کہا, درود پاک. بسم اللہ اللہم صلی علی و سیدنا و مولانا محمد و علی آل محمد و بارک وسلم و صلی علیہ. یہ سرکار دا ورز ہے. کسی نے بخشا ہے آپ کو یا ہاں کوئی جی, ایسا؟ میں آئی ڈی کارڈ دکھانا. میں شاہ صاحب سید ہوں. بسم اللہ بسم اللہ. بابا جی جو جن کا پہلے نکالا تھا ان کا نکال سکتے ہیں تعویذ؟ نہیں دوبارہ نہیں, اچھا دوبارہ ایک ہی دفعہ نکلتا. نہیں میں چاہ رہا ایسے ریکارڈ ہوں گا. نہیں ٹھیک ہے, تھوڑے دوبارہ سانو. اچھا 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 ٹھیک ہے. تو یہ آپ کو آپ کے والد نے بخشا؟ جی جی, والد صاحب زندہ, دادا جی زندہ یاد ہیں. جی ٹھیک ہے. جدی اس وراثت. کا علاج کیا ہوتا ہے جب تعویذ نکل آئے تو, اگر کسی کا مطلب تعویذ ہے؟ بس اللہ اللہ کریدی, اللہ پاک شفا دے دیندا. مولا مشکل کشا, کرم رب نے کرنا. ظاہر ہے پیر فقیر دا ہیلا ہوندا ہے, ٹھیک ہو گیا. تے ہیلے دا وسیلہ خود خدا ہوندا ہے. بے شک جی ٹھیک بات ہے. جی تو اگر میں کوئی کوشش کروں تو نکل سکتا ہے تعویذ وہی پڑھ کے جو آپ نے پڑھا ہے؟ ویکھو جی, ہاں جی. یہ لیکن یقین نال گل ہوندی, پیر کامل ہو نا پیچھے, سمجھنا, دعا ہوئی ہوئی ہوئے, دھیان ہوئے ہوئے, پھر اللہ پاک تیل گرم ہو رہا ہے, اس کو ذرا دیکھیں. زیادہ ہو رہا ہے. آئیں پیچھے ذرا, میں بھی کوشش کر کے, میں بھی صحیح ہوں, میں نے کہا میں بھی دیکھتا ہوں کر کے. آ جاؤ, ہو سکتا ہے میرا نکلا ہوئے تعویذ. لے آؤ کوئی کاغذ اپنا دو گے. اب ہم نے اس جعلی عامل کا کرتب اسی کے سامنے کرنا شروع کیا. ہم جو کاغذ اپنے ساتھ لے کر گئے تھے, ہم نے پہلے وہ کاغذ اس عامل کو دکھا کر تسلی کروائی کہ اس پر پہلے سے تو کچھ نہیں لکھا. نہیں یہ کر لو, یہی کر لینا, کوئی لکھے یا دف دو. تسی کر لو. ہاں جی, نہیں کوئی اس پہ اعتراض ہو تو بتا دیں. وہ صاف ہے, وہ کر. اچھا ہاں صاف, اس پہ لائن نہیں نا, ذرا واضح نظر آ جائے گا اگر کچھ ہوا تو. اب ہم نے یہ کورا کاغذ چولہے پر پڑے گرم تیل کی کڑاہی میں ڈالا. تھوڑی دیر گزری کہ سفید کورے کاغذ پر اوکاڑا کے اس جعلی عامل کے بارے میں وہ تحریر واضح ہونے لگی جو ہم نے اس کاغذ پر لکھی تھی. کیسے اور کس چیز سے لکھی تھی کہ یہ کاغذ کے گرم تیل میں جانے سے پہلے نظر ہی نہیں آ رہی تھی, یہ بس ابھی آپ کو دکھاتے ہیں. ابھی تو آپ یہ دیکھیے کہ اپنا کرتب اپنے ہی سامنے اپنے ہی خلاف ہوتا دیکھ کر اس فراڈی عامل کا کیا حال تھا. آؤ جو پیزی ادھر آؤ نال میرے. بسم اللہ. اکڑ بکڑ بمبئی بابا سینہ پہ پورا 100 کلو موٹا, کیسے تھلے جنج کھلوتی. ٹھیک ہے جی, دیکھ لو. یہ دیکھ لو. ٹھیک ہو گیا جناب. لو جی پیر صاحب, جنتر منتر انتر چھو. چھری لاؤ جی, پیر صاحب والی چھری لایا ذرا. واہ واہ پیر صاحب, تو کمال ہو گیا. ہیں جی ایک ہی لکھے جناب, یہ تھوڑے نے تویز ہوئے نے, جو آپ پہ تویز ہوئے ہوئے. صحیح ہے سر. ہیں جی صحیح ہے سر. ہندی لکھی ہوئی ذرا پڑھیں نا, آپ تو ہندی پڑھ لیتے ہیں. کیا تویز کہتے ہیں؟ یہ ایک اور تویز موکل کہتے ہیں. آپ جعلی پیر ہیں, لکھا ہوا اس پہ. اچھا سر, دیکھیں صحیح. ظاہر ہو گیا.
صحیح ہے سر جی. ہے پیر صاحب؟ دکھائیں جی، لکھا پیر صاحب کے بارے میں آ گیا آپ جعلی پیر ہیں. پڑھ لیتے ہیں پیر صاحب؟ ٹھیک ہے سر جی. پڑھ لیتے ہو کہ کوئی نہیں؟ پڑھے بیٹھے ہیں. ایک ہی ہے. یہ کیا لکھا ہے؟ ہندی بھی پڑھ لیتے ہیں؟ آپ نے کہا میں ہندی پڑھ لیتا ہوں. پڑھو نا، ہندی پڑھ کے دکھائیں نا کہ کیا مطلب ہے اس تعویذ کا. یہ ہندی میں لکھا کہ آپ بہت بڑے فراڈی ہیں. ہاں وہ لکھا ہے بزر بہت بڑا فراڈی ہے. اچھا. ہاں جی، جھوٹا ہے. اچھا کیوں کرتے ہو ایسے؟ نہ سر جی، اللہ معاف کرے. سی ایس تو کیس تو تو یہ کریں کیسے نکلا تمہارے خیال میں؟ میں پیر ہوں پھر پکا صحیح. تسی ہو سو ہیں جی، تسی ہو پیر اقرار الحسن. ماشاء اللہ. ٹھیک ہو گیا. اپنے نام سید اقرار الحسن. ماشاء اللہ. کیا بات. میں وڈا پیر ہویا نا جناب تھوڑے تو پھر ضرور جی، تسی وڈے ہوئے. کیوں کر دے فراڈ؟ اتنے آ جائے. آؤ آؤ. ظاہر ہے اب اس عامل کے پاس سچ بولنے کے سوا کوئی چارہ نہیں تھا. اب بات یہ ہے کہ خود بتا دو کہ کیا کرتے ہو، ورنہ میں بتا دیتا ہوں. میری سنا سر، تسی جو کیا ہے نا، ہاں جی. اسی اس طریقے نہیں کرتے. اچھا سمجھ نا. اچھا، آپ کچھ اور لکھتے ہیں؟ میری سنا. نہیں سر جی، سر جی میری سنا. انہیں ہی کاپی لیاندی سی. اچھا اے بچی کھا لی ہے. ٹھیک ہے ٹھیک ہے. ٹھیک ہے. پہلے جدن تویز کٹے سی. ٹھیک ہے. انہیں ہی کاپی لیاندی سی. انہوں نے مسئلہ نے سارا کچھ لیا کے انہوں نے سامنے اتنے ہی بیٹھ. ہاں جی، کاپی آپ لے کے آئے تھے؟ سر منگوائی ہم سے تھی، لیکن کاغذ جو انہیں اس میں ڈالے تھے وہ اندر سے لے کے آئے تھے. ہاں جی، وہ اس میں نہیں تھے. پیر صاحب بات پتہ کیا ہے؟ ایک بات منٹ سنیں، سر بات جی، سنیں. ایک منٹ سن لو پہلے بات. آگے آئیں. اچھا، اس کی وہ والی جو ریکارڈنگ ہے نا وہ دکھائے ذرا. ٹھیک ہے نا، پہلے تک تو بات ہم سمپل رکھ رہے تھے، سادہ. فراڈ تو تم کر ہی رہے ہو، یہ کیا شرم آتی ہے تمہیں؟ سر جی جو نظر آ رہا ہے اس جی جی دیکھ اس کی رہے کوئی وضاحت ہے تمہارے ہیں. پاس؟ سر جی دیکھ رہے ہیں. دیکھ اس پہ کوئی شرم والی بات ہے تمہارے بکواس؟ شرم. ہاں جی شرم. ہوں سنو جی، اوڈ ہے منڈا تے اے اینا جی پہلے آئے میرے کول جس ٹائم. یار جو میں تم سے دو سادہ سوال جی سر چھوڑ دو جی. کہانی، مجھے کوئی کہانی نہیں چاہیے. جی سر بات یہ میں ایک تو تم- دس ایک تو یہ ڈرامہ کر رہے ہو. میری گل ایک یہ ڈرامہ کر رہے ہو میری تم. سنو. او کدھر دکھاؤ گیا اس کی ریکارڈنگ جس میں یہ نکالتا ہے تیز. سر جی. دکھائیں ذرا. ٹھیک ہے، ایک تو یہ ساری تمہاری ریکارڈنگ ہے جس میں تم یہ تعویذ نکال رہے ہو. پہلے تم مجھے اس کا جواب دو، یہ ڈرامہ کیوں کر رہے ہو؟ سر جی اینا ہی اور کاپی یار یہ ڈرامہ کدھر سے کر رہے ہو؟ دیکھ، نہیں جھوٹ تلانا تے. میری سنو. تم یہ کہہ رہے ہو کہ سر جی باقی تعویذ تھے، ان پہ تعویذ نکلے ہیں. میری سنو. ہاں جی او انشاءاللہ. یار شرم کر لو، جھوٹ بولتے ہو. ابھی پکڑے گئے اور جھوٹ بولتے ہو. شرم سر جی ہوں تسی نہیں، میں نے کیسے نکالے ہیں پھر؟ پتہ نہیں جی تساں کیسے لیکن میری گل تو تمہارے سامنے نکالے ہیں. جی جی میرے سامنے. ہاں، نکلے تعویذ نا؟ جی نکلیں جی. تو پھر میں پیر ہوں نا جی تو میری گل مان لینا پھر کہ تم ٹھیک جھوٹ بول رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا سر جی. ٹھیک. لیکن اور اس پتہ سے زیادہ تم یہ کر رہے ہو کہ بدتمیزی کر رہے ہو. اے بچی نے کیا. مزے ہے. جی جی شرم کرو، جھوٹ بولتے ہو. تھانے جانا ہے جی جی. یا انسانوں کی طرح خود مان کے غلطی کا اپنی اعتراف کرو کہ جی میں جھوٹ بول کے ڈرامہ کرتا تھا. یہ اس طرح لکھتا ہوں میں. خود بتا دو، ورنہ ہم نے تو بتا دیا کہ ہم نے کیسے بنائے تھے تعویذ. ٹھیک ہے سر جی. بتاؤ. ڈرامہ کرتا ہوں. کچھ شرم آ رہی؟ آ رہی ہے کیوں نہیں آ رہی. جب آپ تم ٹیل پہ کسی کا تعویذ نکالو گے، وہ تمہارے دشمن نے تعویذ کی ہیں تم پہ، تو وہ تو گھبرا کے اپنا سارا کچھ دے گا تمہیں. سو ہم آپ کو صرف تجربے کے طور پر دکھاتے ہیں کہ جو ہم نے تحریر اس پر لکھی تھی اسے جب تیل میں ڈالیں گے تو وہ نقش کس طرح سے نمودار ہوگا. تو شرم آ رہی ہے کیوں نہیں آ رہی. صرف اس لیے کہ یار روزی روٹی چلتی رہے گی. ہٹے کٹے اچھے کہیں مزدوری کرو، اللہ تعالیٰ تمہیں رزق دے گا. صحیح، اس سے زیادہ پیسے ملیں گے جتنے تم یہاں کماتے ہو. لیکن صرف اس لیے کہ لوگوں کو بیوقوف بنانا ہے. کوئی اور کام نہیں کر سکتے. اللہ نے کوئی خدا نخواستہ کو معذوری رکھی ہے؟ نہیں ہر مزدوری ہر کام کر سکتے ہو. جب آپ تم تیل پہ کسی کا تعویذ نکالو گے، وہ تمہارے دشمن نے تعویذ کی ہے تم پہ، تو وہ تو گھبرا کے اپنا سارا کچھ دے گا تمہیں. جان نہیں دینی تم نے. ڈرامہ کر رہے ہو، جھوٹ بول رہے ہو، فراڈ کر رہے ہو، اور نام کیسی مقدس ہستیوں کو لے رہے ہو. ابھی میں نے تم سے پوچھا، تم نے کہا درود پاک پڑھتا ہوں، الحمد شریف پڑھتا ہوں. جی جی. اور کرتے تم ڈرامہ. سر جی معاف کر دو. سر یہاں سے لے کے گیا کہ پہلے یہاں پہ تعویذ دیتا رہا ہے، پھر ہمیں یہ ساتھ میں 2 گلیاں چھوڑ کے وہاں پہ گھر ہے. بھائی لوگوں کو سائڈ پہ اور بیٹھک میں بٹھا دیا اور ہمیں کمرے میں، اور مجھے کہتا کہ آپ اکیلی اندر آؤ، دوسری یہ باہر بیٹھی ہوئی تھی. تو میں اس کے کہنے پہ اندر نہیں گئی، میں وہاں سے باہر چلی گئی. میں نے کہا جہاں بھائی لوگ بیٹھے ہمیں وہاں بٹھاؤ جا کے. یہ دھاگا دم کر کے دیا، کہتا میں آپ کے لاکھ کے ساتھ بنتا ہوں. میں نے کہا میں نے نہیں آپ سے بندوانا.
पैर क्यों रखते हो कढ़ाई के अंदर? जी? पैर क्यों रखते हो कढ़ाई के अंदर? वैसे पैर रखने कड़वा दी साहब अल्लाह के थोड़ा जा अगर लोगों को लगे कि जनाब पीर साहब क्या जलाली पीर रहे हैं, इसको लेके चलें। कोई बात नहीं, चलें उठाएं जी। बाबा गणेश शाह को पुलिस थाने ले जाने लगी तो दरवाजे के करीब एक प्याली से वो जादुई चीज बरामद हुई जिसकी वजह से बाबा गणेश शाह ये शोबदेबाजी करके लोगों को बेवकूफ बनाता था। जी हाँ, ये था इस ढोंगी का ट्रिक, जिसे कुछ लोग फटकड़ी और कुछ फिटकड़ी कहते हैं। इस जालसाज को पकड़ने के लिए आने से पहले हाईवे के रेस्टोरेंट पर हमने फटकड़ी के महलूल से ही सफेद कागज पर मुख्तलिफ तहरीरें लिखी थीं जो खुश्क होने के बाद बिल्कुल नजर नहीं आती, लेकिन जब इस कागज को गर्म तेल में डाला जाए तो लिखा हुआ साफ नजर आने लगता है। जनाब अंतर मंतर जंतर छू ये कागज है और इस कागज पे आप देख सकते हैं कि बज़ाहिर बादियों नजर में कुछ नजर नहीं आ रहा है कि इस पर कुछ लिखा हुआ है, लेकिन हमने इस पर एक तहरीर लिख रखी है फटकड़ी या फिटकड़ी के पानी से। और अब वही ट्रिक जो पीर साहब करते हैं, यानी उस कागज को जिस पर उन्होंने पहले से कुछ ना कुछ लिख रखा होता है आढ़ा तिरछा, उस कागज को गर्म तेल में डालते हैं और जो मरीज या साइल उनके सामने आता है वो देखता है कि उसके खिलाफ किसी ने जो तावीज़ किए थे वो बरामद हो गए हैं। सो हम आपको सिर्फ तजर्बे के तौर पर दिखाते हैं कि जो हमने तहरीर इस पर लिखी थी उसे जब तेल में डालेंगे तो वो नक्श किस तरह से नमूदार होगा। आइए। ये जनाब तहरीर हमने लिखी थी जो कि आम तौर पर आम आंख से नहीं देखी जा सकती थी कागज पर, लेकिन जैसे ही इसे गर्म तेल में डाला गया टीम सरेआम जिंदाबाद की ये तहरीर उभर कर सामने आ गई। ओकाड़ा का बाबा गणेश शाह भी इस सादा से ट्रिक से सादा लौह लोगों को बेवकूफ बना रहा था। इर्द गिर्द के देहात और शहर के नवाही इलाकों से जब सादा लौह मर्द और खवातीन अपनी आंखों के सामने एक सादा कागज में अजीबो गरीब समझ में ना आने वाले अल्फाज उभरते देखते तो दंग रह जाते। फौरन से यकीन कर बैठते कि फुला ने हम पर ये तावीज किए हैं और बाबा गणेश शाह ने अपनी करामत से इन्हें जाहिर कर दिया है। इधर बाबा गणेश शाह की जहालत की हालत ये थी कि इसे तो सिरे से कुछ लिखना ही नहीं आता था, इसीलिए ये सादा कागज पर फटकड़ी के पानी से कोई लफ्ज या हर्फ लिखने की बजाय बस कीड़े मकोड़े से बना देता था। और कागज के गर्म तेल में डलने के बाद यही उल्टे सीधे आढ़े तिरछे से नक्श सामने आते थे जिन्हें बाबे के पास आने वाले शायद लातीनी या अबरानी जबान के लफ्ज समझते होंगे, बल्कि बहुत सौ को तो शायद ये भी पता नहीं होगा कि लातीनी या अबरानी किस बला का नाम है। वो इसे कोई खलाई और जिन्नाती जबान तस्वुर करते होंगे, लेकिन ये नाम निहाद आमिल किस कदर जहालत के मारे हुए हैं आप इसका अंदाजा इस बात से लगाइए कि ये कुछ लिखना तक नहीं जानते थे और लोग इन्हें अन्नदाता समझ लेते हैं। कुछ बरस पहले चिन्योट शहर के निवाह में हजरत बू अली कलंदर रहमतुल्लाह अलैह के मजार के करीब बैठा बिजली के मीटर अपने तावीजों से रोकने का दावा करने वाला जाली पीर भी तावीजों में ऐसे ही बेतरतीब से निशान बनाता था, और जो कुछ वो पढ़ता था वो क्या था, किस जबान में था, कोई नहीं जानता था। हाल ही में एक और प्रोग्राम में जिस पीर पर पूरा गांव यकीन कर रहा था और उसकी गिरफ्तारी के वक्त उसकी हिमायत में खड़ा हो गया था, उसकी दम करने की रिकॉर्डिंग जब हमने उलमाए कराम को दिखाई तो उन्होंने बताया कि ये महज अरबी की तरह के कुछ लफ्ज बोलने की कोशिश कर रहा है ताकि सुनने वालों को लगे कि ये कुरान, हदीस या कोई मसनून दुआ पढ़ रहा है, लेकिन दरअसल ये बेमानी जुमले अदा कर रहा है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम आजा यौम ला यंतकून बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वकायतल अस्वादिल रहमान अट्ठा 1 अट्ठा 2 अट्ठा 3 अट्ठा 4 अट्ठा 5 अट्ठा 6 अट्ठा 7 लो शाह परी माँ परी सब परी सुलेमान का बेहैसियत कौम यही हमारा मसला है। हमारे सामने वाला शख्स जितने उल्टे उल्टे काम करे हमें वो ज्यादा काबिले एतबार लगता है।
जो जितने बड़े बड़े दावे करे हमें उस पर उतना ही भरोसा होता है, और जो जितने बड़े बड़े झूठ बोले हमें उससे सच्चाई की खुशबू आती है। नतीजा ये कि हम हर बार धोखा खाते हैं। 72 साल से हमें बताया जा रहा है कि हमारे सियासी तावीज़ों से आपके सारे मीटर बिल्कुल स्लो हो। नसीब के कागज पर तरक्की के हुरूफ न जाने कौन सी फटकार वाली फटकड़ी से लिखे हैं कि हालात, महंगाई और टैक्सों के गर्म तेल में लाख जलाए जाने के बावजूद भी इस पर खुशहाली का कोई नक्श नहीं उभरता। अब फैसला आप कीजिए कि मसला इन सियासी पीरों में है या फिर इन पर अंधा एतमाद करने वाले अवामी मुरीदों में। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम काशिफ अब्बासी के साथ। आज वेलकम बैक नाज़रीन। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया। इस पर बात करते हैं